अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ये हमारे वज़ीर आज़म एंडी बर्नम को क्या हो गया भाई, ये किस साइड पर चल पड़े हैं। वैसे देखा जाए तो इनका जो नया एक स्टेटमेंट सामने आया है, आम आदमी के लिए तो शायद ये मजाक लग रहा हो, लेकिन एक्चुअली अगर इन पर ध्यान दिया जाए इन चीज़ों पर, तो वाकई बड़ी दुनिया तंग है बहुत सारी चीज़ों से। जो नया स्टेटमेंट, बल्कि एक वीडियो मैसेज है एंडी बर्नम का, जिसमें उन्होंने एक ऐलान किया है और मुझे बड़ा मज़ा आया। सच्ची बात है, उसको मैं शायद आम लोगों ने वो देखा भी हो और इग्नोर कर दिया हो उनका मैसेज, बट मैंने जब देखा तो मुझे बड़ा दिलचस्प लगा मामला जिस पर वो मतलब वो तो बाकायदा एक इशू बनाकर पेश कर रहे हैं ना। तो आम लोगों ने शायद देखा भी हो और हंस के आगे चले गए हों कि ये क्या कह रहे हैं यार, ये फजूल सी बात है। लेकिन बड़ी दिलचस्प और बड़ी मज़ेदार बात है, सुनिएगा बड़े गौर से। एंडी बर्नम ने अपने एक वीडियो पैगाम में दो चीज़ों को मेंशन करते हुए कहा है कि जी जनवरी 2027 से मैं ये पकड़ दकड़ क्रैकडाउन शुरू करने जा रहा हूँ। क्रैकडाउन का उन्होंने कहा कि मैं छोड़ूंगा नहीं। अब मामला ये है, दो चीज़ें उन्होंने मेंशन की जैसा मैंने कहा। पहली है जी, ये जो सेल देखते हैं ना आप दुकानों पे, शॉपिंग सेंटर्स में, ख़ास वैसे तो क्रिसमस में हमें ज़्यादा नज़र आती हैं कि जी हाफ प्राइस होगी, हाफ प्राइस होगी, भागो जी भागो, ले लो भाई। लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए ना, तो बहुत सारे स्टोर्स के ऊपर, इवन बड़े बड़े स्टोर्स जो हैं, बड़े बड़े नाम हैं जिनके, वो भी कहते हैं जी हाफ, आधी कीमत पर सेल लग गई है जी, हाफ प्राइस पर आप चीज़ ले लें। मुझे तो एक स्टेज पे ये भी लगा कि शायद ये बयान सुनकर के कहीं कोई वज़ीर आज़म को ठगी तो नहीं लगा गया। लेकिन हो सकता है कि वो भी एक आम आदमी है, उनके साथ भी हुआ हो या लोगों ने शिकायत की हो। तो उन्होंने कहा जी कि ये हाफ प्राइस, हम सेल सुनते हैं जी कि ये सेल लग गई है। बाज़ शॉप्स जो हैं वो वैसे ही लगा देती हैं साल में 2-4 दफ़ा कि जी हाफ प्राइस पे ले लें चीज़। तो उन्होंने कहा जी कि अब मैं जनवरी से ये क्रैकडाउन करूँगा और ये मेक श्योर करूँगा कि जो लोग एक्चुअली हाफ प्राइस पर जो जो सेल लगाई हुई है वो उसकी एक्चुअल कीमत की हाफ प्राइस हो। बात समझने की है। मतलब आप ये सोच रहे होंगे कि जी ये कैसे मुमकिन है। देखें, एक चीज़ है, नॉर्मल हालात में वो चीज़ बेच रहे हैं 80 पाउंड की, और उन्होंने कहा कि जी आधी हमने हाफ प्राइस कर दी है, तो फिर वो 40 की हो गई, तो फिर तो चलो एक समझ आती है चीज़। एक चीज़ है जो है ही 40 की, वो कुछ अरसा मार्केट में उनका स्टॉक बढ़ गया, यानी वो थी ही 40 की, वो पुरानी हो गई, उन्होंने वो हटा दी शेल्फ से। बाद में उन्होंने कहा कि ये जो स्टॉक पड़ा हुआ है इसको अब निकालना है, तो अब इसके ऊपर सिर्फ एक सुर्ख मार्कर से लिख दो सेल हाफ प्राइस। उसकी एक्चुअल कीमत भी 40 पाउंड ही थी और उन्होंने हाफ प्राइस भी उतनी ही लगाकर हाफ प्राइस, सिर्फ स्टिकर बदल गया, कीमत वही है जो पहले थी। वो उस पर वो कह रहे हैं कि मैं उस पर क्रैकडाउन करूंगा कि ये लोगों के साथ ये जो फ्रॉड और लोगों को लूटा जा रहा है इस मद में कि हाफ प्राइस है जी ले लो। वो बेचारा पिटता रहता है, बाद जब उसको पता चलता है कि इसकी तो कीमत ही, जो ऑनलाइन चेक करता है या बाद में देखता है तो पता लगता है कि जी ओहो ये तो एक्चुअल प्राइस पर ले ली। बेसिकली आपको पता ना कि बड़े बड़े स्टोर्स जो हैं ये लगाते ही 40% अपना 50% सेल उस पे लगाते हैं, उन चीज़ों पे जो स्टॉक इनके पास ज़्यादा हो जाता है, ज़रूरत से ज़्यादा। तो फिर ये कहते हैं जी कि चलो इसको निकालना है तो अब इसको ये तरीका अपनाओ कि हाफ प्राइस लगा दो, स्टिकर लगा दो, निकल जाएगा और हम लोग भी ले लेते हैं। हमें क्या पता भाई इसकी साल पहले क्या कीमत थी। बहरहाल अब इस पर एक क्रैकडाउन। दूसरा क्रैकडाउन, इसका तो मैं खुद जो है ना गवाह हूँ कि ये वाकई बड़ी तकलीफ़ देह चीज़ होती है और मैं खुद भुगता हुआ हूँ। क्योंकि हम लोग जो करते हैं ना ये कंटेंट क्रिएशन जो हम लोग करते हैं, वीडियो शीडियो बनाते हैं, मुख्तलिफ हमने सॉफ्टवेयर, AI सब्सक्रिप्शंस और पता नहीं क्या क्या किए होते हैं, बहुत सारी चीज़ें सब्सक्राइब की होती हैं। इवन ये बहुत सारे जो टीवी हैं, अपना सीरीज़ हैं, इन पर आपने सब्सक्राइब किया होता है। ये इन्होंने मेंशन किया है वज़ीर आज़म ने कि आप कहते हैं जी ट्रायल बेसिस पर आप कोई सॉफ्टवेयर है, कोई ऐप है, उस पर लिखा होता है जी कि 7 दिन का ट्रायल है, फ्री ट्रायल है और उसके बाद इतने पैसे होंगे, और वो खुद ब खुद 7 दिन के बाद वो काटना शुरू हो जाते हैं। इस पर बहुत बड़ा जो है क्रैकडाउन होने जा रहा है जनवरी से।
وزیر اعظم کہہ رہے ہیں جی کہ اب جو سبسکرائب کرنے والی جتنی بھی ایپس ہیں، اور واقعی ہی یہ ٹھیک بات ہے کہ وہ اتنا پیچیدہ ہوتا ہے ان سبسکرائب کرنا. سبسکرائب کرنے میں صرف آپ ان کی ویب سائٹ پہ جائیں، یہاں لکھا ہوگا جی سبسکرائب، آپ نے دبایا، ہو گیا. اب جب آپ نے اس کو ان سبسکرائب کرنا ہے، ختم کرنی ہے اپنی سبسکرپشن، تو پھر آپ پہلے اس کی سیٹنگ میں جاؤ جی، پھر اس کا جناب اپنا لاگ ان کرو جی، پھر جناب اپنے اکاؤنٹ پہ جاؤ، پھر اپنے اکاؤنٹ سے وہ دیکھو کہ جناب وہ کس جگہ پر جا کر پتہ نہیں کتنے خانوں میں چھپو کے انہوں نے لکھا ہوتا ہے کہ جی یہاں سے جا کے اب ان سبسکرائب ہوگا، تب جا کے ہوتا ہے. پھر 1 سال گزر گیا یا 6 مہینے گزر گئے، جب تک یا مہینہ گزر گیا اور آپ نے 1 مہینے کا تو پے کر دیا، 1 مہینے کی سبسکرپشن تھی، وہ اگلے مہینے کی آٹومیٹکلی شروع ہو جاتی ہے. یعنی وہ پوچھتے بھی نہیں کہ ہاں جی اگے جانا ہے نہیں جانا، وہ اپنے آپ پیسے کاٹ لیتے ہیں. وہ انہوں نے کہا ہے کہ جی اس پر کریک ڈاؤن ہوگا کہ ایک تو سبسکرپشن جو ہے جتنی آسان ہے اتنا ہی اس کو ان سبسکرائب کرنا بھی اتنا ہی آسان رکھا جائے گا. ایک کلک پر اگلا بندہ جو ہے وہ ختم کر سکتا ہے. یہ نہیں کہ جناب آپ ایپ میں جاؤ پھر دیکھو کس مہینے وہ کی تھی. وہ کہتے ہیں جی ایک تو یہ کہ ان سبسکرائب کرنا سب سے آسان، اس کو اتنا آسان ہوگا. دوسرا، جب آپ رینیول میں جائیں گے، چاہے وہ 1 مہینے کی ہے، 1 ہفتے کی ہے، یا ٹرائل پیریڈ سے آپ گزر چکے ہیں، تو پھر آپ کو اس کمپنی کو پہلے آپ سے اجازت لینی ہوگی کہ جناب آپ جانا چاہتے ہیں آگے، یا یہیں پر فری ٹرائل پر آپ ختم کرنا چاہتے ہیں. اگر آپ یس یا نو کرتے ہیں تو آپ کو آگے جانے دیا جائے گا. لاجیکلی آپ کو شاید، مجھے بھی، میں نے کہا نا کہ بہت سارے لوگوں کو یہ مذاق لگا ہوگا کہ بھائی یہ کیا وزیر اعظم کے لیول کے کام تو نہیں ہے. لیکن پھر بھی اگر آپ اس کو دیکھیں نا تو یہ واقعی آن لائن ایک بہت بڑی متھ ہے جس کو ہم اکثر فیس کرتے ہیں. میں نے بتایا کہ میں نے فیس کیا ہے اس کو. ایک دفعہ پتہ نہیں کس جگہ پہ میں نے کر دیا، سبسکرائب کر دیا، میں اس کو ان سبسکرائب ہی 3 مہینے نہیں کر پایا تھا. مجھے پتہ ہی نہیں چل رہا تھا. اچھا، کوئی آگے سے ان کا کوئی کسٹمر سروس نہیں، کچھ نہیں، میل کرو کوئی جواب نہیں، مطلب کچھ بھی، کوئی آگے سے کوئی اور پیسے کاٹتے جا رہے ہیں. سو یہ ایک بہت بڑا پرابلم آیا ہے. اس میں ایک چھوٹا سا ایک سوال ہے جو میرے ذہن میں آیا اس ساری کہانی کو سنتے ہوئے، کہ اس کا سدباب کیسے ہوگا. یہ جو آن لائن ہے یہ تو چلو سمجھ آتی ہے کہ آپ کسی ویب سائٹ کو شکایت کریں گے، لیکن کہاں شکایت کریں گے؟ کیا لوگوں کو اویئر کیا جائے گا کہ جی اس فورم پر جا کر آپ شکایت کریں گے تو آپ، مطلب آپ نے تو کہہ دیا کریک ڈاؤن، لیکن وہ ہوگا کیسے؟ کہاں لوگ شکایت کریں گے؟ کیا کوئی وزیر اعظم کا کوئی سیل ہوگا، یا وزیر اعظم کوئی ایک الگ منسٹری بنائیں گے؟ اب جیسے سیل والا معاملہ ہے کہ جی آدھی قیمت، وہ کہاں وہ صارف جا کر شکایت کرے گا کہ جناب میرے ساتھ یہ فراڈ ہوا، یہ قیمت ہے ہی اتنی؟ پھر وہ طے کون کرے گا کہ جی اس کی پہلے قیمت کتنی تھی اور اب کتنی قیمت ہے؟ کہنے کو تو اسٹیٹمنٹ کی حد تک تو بڑا اچھا لگتا ہے، مجھے بہت اچھا لگا کہ جی بذات خود کہ یہ بڑا اچھا اقدام ہے وزیر اعظم کے لیول کا کام نہیں ہے، لیکن پھر بھی وزیر اعظم پتہ چلتا ہے کہ وہ ایک نیچے سے آیا ہے عام آدمی کے اندر سے، اور اس کو عام آدمی کی مسائل کا اندازہ ہے. لیکن وہ کیسے عمل درآمد ہوگا یہ ابھی تک مجھے نہیں، نہ ہی وزیر اعظم نے ظاہر ہے ابھی کوئی ایسا پلان کیا ہوگا. جنوری میں وہ کہہ رہے ہیں کہ سٹارٹ، جنوری اب زیادہ دور بھی نہیں ہے، 3-4 مہینے ہی ہیں، تو 3-4 شاید 5 مہینے ہوں گے، تو اس کے بعد پتہ چلے گا. اس سے پہلے ظاہر ہے یہ کوئی فریم بنا کے دیں گے کہ جناب اس طرح ہوگا، ایسے ہوگا. بیچارہ خاوند جو ہے جی، ظاہر ہے اثر تو اس پہ بھی پڑتا ہی ہے نا اس بات کا. ایک اچھا قدم سامنے آیا ہے جی، اور دعا کریں کہ واقعی اس پر عمل درآمد ہو جائے. مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیں. اجازت دیں. اللہ حافظ.